जनरल डायरेक्टर अमीन नाना की तरफ से खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम। पिछली नशिस्त में हम ये कंप्लीट कर चुके थे एक डायरेक्टर की जो कहानी थी वो कंप्लीट हो गई थी। आज से हम शुरू कर रहे हैं एक नई टॉक शो है, ये लूजर टॉक के नाम से। लूजर टॉक ये अपने ARY पे 100 एपिसोड का एक प्रोग्राम चला था अनवर मकसूद और ये मोइन अख्तर साहब के साथ। मोइन अख्तर साहब तो दुनिया में नहीं है इस वक्त, अल्लाह इनकी मग़फ़िरत फरमाए। अनवर मकसूद साहब को अल्लाह सेहत, हिम्मत और ताकत दे। तो इन दोनों ने एक 100 एपिसोड का लूज टॉक के नाम से एक टॉक शो किया था। बेहतरीन कॉमेडी था और इसके वीडियोस अभी भी यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगे। तो उसी तर्ज पे एक वक्त में किसी साहब ने मुझे ये लिखने के कहा था कि लूज टॉक इसको लिखें, तो उसको नाम हमने कहा था लूज़र टॉक। वो तो लूज टॉक, ये था लूज़र टॉक। लूज़र यानी कमज़ोर, हल्का सा जैसे होता है लूज़र, किसी काम के काबिल नहीं हो, इसे लूज़र कहते हैं। तो लूज़र टॉक के नाम से एक मैंने लिखा था ये एक एपिसोड, तो वो मेरे पास मौजूद था। तो मैंने कहा मैं आपके इसमें शामिल करूं। तो ये आपने अभी मेरी जो वीडियोस हैं उसमें आपने मेरा कॉमेडी शो आपने देखा, इसमें बहुत सारे मेरे इसके एपिसोड थे कॉमेडी शो के, तकरीबन 12-15 एपिसोड होंगे, इसके पार्ट होंगे। एपिसोड मतलब पार्ट या हिस्से। तो ये उसी तरह का ये चीज़ है, उसी तरह की चीज़। उसमें ये था कॉमेडी शो में कि वो एक लड़की को हमने एंकर बनाया था। इनके साथ एक चाचा जी थे जो बीच में इनकी गुफ्तगू में शामिल होते थे, और फिर मेहमान को बुलाया जाता था और उनसे फिर ये कॉमेडी बातें होती। इसमें पुलिस वाला आया था और एक पहलवान आया था, वकील आया था, इस तरह के किरदार आए थे। इस लूज टॉक में भी यही चीज़ है सेम, मगर इसमें और उसमें जो फ़र्क है वो ये है इसमें एक एंकर है, मर्द, इसको मर्द, जैसे अनवर मकसूद साहब थे एंकर, राइटर भी थे, एंकर भी थे, और एक किरदार होगा कोई भी रूप बना के आएगा वो, तो वो होगा तो मोइन अख्तर साहब जो थे मग़फ़िरत फरमाए, उनकी वो शक्ल, मतलब मोइन अख्तर की जगह पे एक कैरेक्टर इस तरह आएगा। मोइन अख्तर साहब भी मुख्तलिफ किरदारों में आते थे, हर प्रोग्राम में एक नया किरदार, तो ये भी नए किरदार इसमें आ सकते हैं। तो हम दोनों को अगर मिला लें, जो कॉमेडी शो मेरा था वो और ये लूज टॉक, तो ये एक ही चीज़ हो जाती है, यानी कि कोई भी इसमें फ़र्क नहीं है, मगर नाम हम इसको अलग अलग रखते हैं। मिसाल एक साहब चाहते हैं, कोई साहब ही चाहते हैं बनाना, जैसे मेरा अपना इरादा है आगे चल के अल्लाह पाक ने अगर मुझे वुसअत दी, और ये मेरा चैनल जो ये यूट्यूब का जो आप देख रहे हैं, इसमें अल्लाह पाक ने कुछ बरकत डाल दी और इसमें इतनी इनकम हो गई मेरी कि इस वक्त मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं कोई ऐसा प्रोग्राम कर सकूँ। तो अगर ऐसी इनकम हुई तो ये जो लूज टॉक है ना इस टाइप का, और वो कॉमेडी शो, इनको मिला के ये 2 किरदारों पे मुश्तमिल ये एक मैंने बनाने का इरादा किया है कि इसे बनाऊंगा। ये कम बजट का है, यानी अगर कैमरा हो आपके पास और जगह हो तो इसे आप शूट कर सकते हैं। कैमरा इसलिए ज़रूरी है कि ये मैं लैपटॉप पे रिकॉर्ड करता हूँ, तो लैपटॉप पे हम इसको रिकॉर्ड नहीं कर सकते प्रोग्राम को, तो हमें लाजिम चाहिए एक कैमरा, ताकि हम और स्टैंड हो कैमरा, और एक कैमरा मैन हो जो कैमरा चला सकता हो, और एडिटिंग का भी इसमें सिस्टम ज़रूरी है। तो एडिटिंग तो लैपटॉप पे हम एडिटिंग का सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं, प्रीमियर एडिटिंग का सॉफ्टवेयर आता है, उससे हम डाल के इसको हम कर सकते हैं। ये कोई इतना बड़ा वो नहीं है, लेकिन असल में कैमरा ख़रीदना है, फिर जिस आर्टिस्ट को हम बुलाएंगे उसको काम के लिए देंगे, तो ज़रा उसे भी कुछ ना कुछ मुआवजा दिया जाएगा। तो ये सब खर्चे हैं, तो अखराजात इस वक्त करने की गुंजाइश नहीं है। तो अल्लाह ताला ने अगर हाथ पकड़ लिया और ये आपकी मोहब्बत से और आप लोगों की इनायत से आपने इसको कामयाब कर दिया इस चैनल को, और मुझे इसमें इनकम शुरू हो गई, तो मैं इंशाल्लाह फिर ये जो सबसे पहले मैंने जो शुरू करना है अपने चैनल पर, तो मैंने ड्रामा, सीरियल और सोप सब सोचा हुआ है, स्पेशली सिटकॉम का तो मैंने इरादा किया हुआ। सिटकॉम का एक मेरे पास और भी एक आइडिया है बेहतरीन, वो भी 2 से 3 किरदारों का सिटकॉम एक मैंने तैयार किया, वो भी मैं आपके सामने पेश करूँगा। मैं कोई चीज़ छुपाना नहीं चाहता, मैं उम्र के जिस हिस्से में हूँ कि अब तो ये कि चला हुआ टाइम है, बोनस में जी रहे हैं, 2 साल बाद मैं सीनियर सिटीज़न बन जाऊँगा। तो
اب میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے دنیا کے اندر رہنے کے لیے کہ میں اپنی چیزیں چھپاؤں. کوئی چوری کر لیتا تو بھلے کر لے بھائی، اس کی مرضی ہے. اگر کوئی اخلاقیات کی اعلیٰ جگہ پہ کھڑا ہے تو وہ مجھے اس کا معاوضہ دے دے گا. اگر اس کو کوئی چیز چاہیے تو میں اسے پرووائڈ کر دوں گا اچھے سے لکھ کے، اچھے طریقے سے. اگر پھر بھی وہ نہیں چاہتا ہے، وہ چوری کرنا چاہتے ہیں، کر لے، کوئی بات نہیں. یا نہیں تو آج قیامت کے دن وہ حساب کتاب کرے گا میرے ساتھ. تو مجھے کوئی وہ اس میں اب تردد نہیں رہا. ایک وقت تھا جب میں تھوڑا ڈرتا تھا، میں لکھتے ہیں صحیح سے، لیکن پھر اللہ پاک نے اتنا اچھا ذہن دیا ہے. آپ نے دیکھا میں نے اس وقت 109 یہ 110ویں ویڈیو ہے جو میں اپلوڈ کر رہا ہوں. اس میں میں نے بہت ساری چیزیں آپ کے سامنے پیش کی ہے، ہر طرح کی. اس میں ہارر بھی، مسٹری بھی، لو اسٹوری بھی آپ کو دکھائے. لو اسٹوری بہت ہیں، فیملی ٹاپک پہ بہت ہیں، ایکشن کرینر ہے. آپ کو اندازہ شاید نہیں ہے میرے بارے میں کہ میں نے انگلش موویز کی بھی اسٹوریاں لکھی ہیں اور انگلش میں بھی لکھی ہے. تو بہت اللہ کا کرم ہے. تو مجھے کوئی تردد نہیں، میں تو کام ہی ہے یہ کہانیاں لکھنا. مجھے تو جیسے یہ کوئی صاحب مل جاتے ہیں کہ یار ہمیں اس ٹائپ کی کہانی چاہیے، تو میں 2-4 دن میں ایک نئی کہانی بنا کے دیتا ہوں اور وہ انہیں پسند بھی آتی ہے. تو اللہ کا شکر، ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو یہ کہ یہ پروگرام میں نے ایک تھوڑا سا اپنے دل کی بات آپ کے سامنے کر دی. تو یہ ہے پروگرام، یہ لوزر ٹاک اس کا. تو اس کے چند یہ اسکرپٹ ہے پورا، ایک ایپیسوڈ کا اسکرپٹ ہے پورا. تو وہ میں سناؤں گا. اس میں آپ نے پولیس والے وغیرہ سب بولے. اس میں یہ جو نا وہ پیشاور گداگر ہے، یعنی بھکاری. گداگر کہتے ہیں نا بھکاری کو، تو بھکاری ہے. تو بھکاری اور ہوسٹ کے درمیان یہ ٹاک چلے گی. وہ اسی طرح کی کامیڈی، طنز و مزہ سے بھرپور اس ٹائپ کی یہ لوزر ہوگا. اس میں پروگرام کا ہوگا، ہوسٹ ہوگا جو ناظرین سے مخاطب ہوگا، اور وہ پشاور گداگر کو بٹھائے گا جس کے کپڑے پیون لگے ہوئے ہوں گے، ہاتھ میں گداگری کا کاسا ہوگا. کاسا یعنی کٹورا جو رکھتے ہیں اس کا. تو یہاں یہ پروگرام شروع ہوگا اس طرح کا. تو ناظرین ہم انشاءاللہ اس لوزر ٹاک کو، یہ لوزر ٹاک کے نمبر 2 میں اس کو شروع کریں گے. تو ابھی میں نے تھوڑا سا تعارف پیش کر دیا کہ یہ اس طرح کی کامیڈی چیز ہے. یہ کامیڈی ہے اور یہ 2 کرداروں پہ ہے، کم بجٹ میں، یعنی بہت کم بجٹ میں اسے شوٹ کر کے ریکارڈ کر کے ہم اسے، میں انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس میں کیا کہتے ہیں کہ ایک چینل اور کر کے، یہ چینل تم چلتا رہے گا، ایک اور چینل بنا کے اس میں لوزر ٹاک اس ٹائپ کی سٹ کام وغیرہ کی چیزیں ڈال کے ہم ایک کامیڈی چینل بنانا چاہتا ہوں میں، جس میں کامیڈی کی چیزیں ہوں گی. پھر باقی جو سنجیدہ چیزیں ہوں گی اس کے لیے ایک الگ پھر ہم سیٹنگ بنا لیں گے. تو کوئی صاحب اگر میرے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں، مل کے کرنا چاہتے ہیں، تو اس پہ بھی سوچا جا سکتا ہے. اگر معقول آدمی ہوئے، ایماندار اور صحیح آدمی ہوئے تو ٹھیک ہے انشاءاللہ کریں گے، اور نہیں ہو تو پھر اللہ مالک ہے. تو میں تو اپنی طور پہ کوششیں جاری رکھے ہوئے ہوں. تو انشاءاللہ اگلے نمبر 2 میں، لوزر ٹاک کے نمبر 2 میں ہم پھر بات کریں گے. تو اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر. پلیز یہ چینل کو آگے پروموٹ کیجیے، اس سے میری بہت سی امیدیں وابستہ ہے. جزاک اللہ.